व्यूअर्स, क्या वाकई वो अमेरिका जिसके एक इशारे पर दुनिया की मईशतें समत बदल लेती थीं, आज अपनी ही ताकत का बोझ उठाने में लड़खड़ा रहा है। एक वक्त था जब वॉशिंगटन से आने वाला महज एक बयान या पाबंदियों का ऐलान आलमी मंडियों, हुकूमतों और बड़ी कंपनीज के फैसलों को फौरन तब्दील कर देता था। मगर आज का मंजरनामा इसके बरक्स एक नई हकीकत को जन्म देता दिखाई दे रहा है। ईरान के खिलाफ अमरीकी दबाव, बहरी नाकाबंदियों और सख्त मौशी पाबंदियों के बावजूद न सिर्फ कई ममालिक बल्कि निजी कंपनी भी इन इक़दामात को खुलकर चैलेंज कर रही हैं। चीन का अमरीकी पाबंदियों को मानने से साफ इनकार, रूस की वासिया और दो टोक वार्निंग्स और आलमी सतह पर नए मौशी और दिफाई इत्तेहाद इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि दुनिया अब यक कुतबी निज़ाम से निकलकर एक नए तवाज़ुन की तरफ बढ़ रही है। अब फैसले सिर्फ एक ताकत के ज़ेरे असर नहीं हो रहे, बल्कि मुख्तलिफ ममालिक अपने मफादात के मुताबिक आज़ादाना रास्ते इख्तियार कर रहे हैं। निजी शिपिंग कंपनियां, तवानाई के बड़े ख़रीदार और इलाकाई ताकतें अमरीकी दबाव के बावजूद अपने फ़ैसलों पर कायम दिखाई देते हैं। सवाल अब ये नहीं रहा कि अमरीका अब भी ताकतवर है या नहीं, बल्कि असल सवाल ये है कि क्या इसकी ताकत का असर पहले जैसा बाकी रहा है। बदलते आलमी हालात, नई ताकतों का उभार और अमरीकी पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ बढ़ती मुज़ाहमत इस जानिब इशारा कर रही है कि अमरीका का रवायती रोब और दबदबा आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर पड़ रहा है। और अगर ये रुझान इसी तरह जारी रहा तो वो दुनिया जिसे कभी एक ही ताकत चलाती थी, अब कई मराकज़े क़ुव्वत में तकसीम होती दिखाई दे सकती है। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूँ सबा चौधरी। नाज़रीन, जिस अमरीका के महज पाबंदियों के ऐलान से ही दुनिया पाबंदियों के शिकार मुल्क से तिजारत बंद कर दिया करती थी, उसी अमरीका का अब ये हाल है कि उसकी नेवी ईरान की नाकाबंदी के ऐलान के साथ खड़ी है। मगर कभी खबर आती है कि 34 बहरी जहाज़ अमरीकी नाकाबंदी तोड़ कर निकल गए, तो कभी खबर आती है कि अमरीकी नाकाबंदी अमलन बेअसर है। आबना हुर्मुज़ में जारी अमरीका ईरान कशीदगी और बहरी पाबंदियों के बावजूद रूसी अरबपति अलेक्सी मोर्दजोफ ने मुंसलिक एक लग्जरी सुपर याट ने अमरीकी नाकाबंदी को तोड़ते हुए इस हसास बहरी रास्ते से गुजरने में कामयाबी हासिल की। दूसरी जानिब ईरान का लाखों टन क्रूड ऑयल से लदा बहरी जहाज़ इंडोनेशिया पहुंच चुका है। यहाँ इस मामले में समझने वाला एक बेहद अहम नुक्ता ये है कि बहरी जहाज़ या समुद्री टैंकर्स बेशतर प्राइवेट शिपिंग कंपनीज़ के होते हैं। तो गोया सूरत हाल महज ये नहीं कि ममालिक अमरीकी खौफ से आज़ाद हो रहे हैं, बल्कि शिपिंग इंडस्ट्री के सेठ भी अब अमरीकी दबदबे में नहीं रहे। यानी यहाँ ये कहावत सच साबित हो चुकी है कि जब किसी से उलझो तो उस पर हाथ मत उठाओ, वरना अगला जान जाएगा कि आपके घूंसे की कुव्वत कितनी है। अगर उसे लगा कि इस शिद्दत के तो वो 10 घूंसे भी आराम से खा सकता है, तो इस नतीजे तक पहुँचते ही वो मुकाबले पर उतर आएगा और बैद नहीं कि मार मार कर आपका ही भुरकस निकाल दे। क्योंकि अमेरिका ने ईरानी नाकाबंदी को मज़ीद सख्त करने के लिए एक कदम आगे बढ़ाते हुए 5 चीनी फर्म्स शेंडोंग जेनचेंग पेट्रोकेमिकल्स ग्रुप, शागवांग ल्यूकिंग शेयरिंग केमिकल, हंगली पेट्रोकेमिकल्स और हैवी जेनहे ग्रुप पर पाबंदियां आयद करती हैं कि ये ईरान से तेल नहीं खरीद सकती, जिनको चीन ने ये कहकर मानने से इनकार कर दिया है कि ऐसी पाबंदियां जो चीन के कारोबारी इदारों को दूसरे ममालिक के साथ इक्तिसादी, तिजारती और दीगर सरगर्मियों से रोकती या महदूद करती है, वो बैनुल अक़वामी कानून और बैनुल अक़वामी ताल्लुकात से मुतल्लिक ज़वाबित की खिलाफ वर्जी है। चीन ईरानी तेल का अहम ख़रीदार है, ख़ुसूसन उसकी आज़ाद रिफाइनरीज जिनको टी पॉट भी कहा जाता है। वो इस्लामी जमहूरिया ईरान से रियायती निर्खों पर हासिल होने वाले खाम तेल पर इन्हिसार करती हैं और चीन का पूरा एक रीजन इन्हीं के तेल पर इन्हिसार करता है। अमेरिका ईरान की आमदनी को रोकना चाहता है और ऐसी रिफाइनरीज पर पाबंदियों के सिलसिले को तेज़ कर रहा है। दूसरी तरफ चीन ने ऐसी पाबंदियों के हवाले से एक हुक्मनामा जारी कर रखा है कि अमरीकी इक़दामात को ना तस्लीम किया जाएगा और ना ही उनकी तामील की जाएगी, और चीनी हुकूमत मुस्तकिल तौर पर इन यकतरफ़ा पाबंदियों की मुखालफत करती आई है, जो अक़वाम मुत्तहिदा की इजाज़त और बैनुल अक़वामी क़वानीन की बुनियाद नहीं रखती। ये कोई पहली बार नहीं है कि अमेरिका ने किसी पर हाथ उठाया हो। वो हाथ ही नहीं बल्कि पैर भी उठाने का कायल चला आ रहा। अपनी 250 साला तारीख़ में उसने छोटी बड़ी मिलाकर 200 से ज़्यादा फ़ौजी महारत कर रखी हैं। ज़्यादा मारूफ उसकी सिर्फ वो जंगें हैं जो उसने सुपर पावर बनने के बाद दुनिया भर में मुसल्लत की हैं। वियतनाम में इसकी शिकस्त को इसी तरह की शिकस्त समझ लिया गया जिस तरह क्रिकेट टीम्स की शिकस्त होती है, जिसे अपसेट कहा ही नहीं जाता बल्कि माना भी नहीं जाता।
اگر امریکہ کی شکستوں کی بات کریں تو امریکہ کی کمبختی کا دور افغان جنگ سے شروع ہوا۔ اپنی طاقت کے عروج پر جب اس نے اپنی بھرپور قوت سے 2 دہائیوں تک افغانیوں کے ساتھ جنگ کی اور پھر جب آخر میں امریکہ یہاں سے نکلا تو اتنا لاغر ہو چکا تھا کہ یوکرین کی جنگ میں نیٹو کی مدد سے بھی روسی پیش قدمی روکنے کے لائق نہ رہا۔ افغانستان اور عراق کی ناکامی کے بعد یوکرین میں بھی اس کی ناکامی دیکھ کر دنیا کو یقین ہو گیا کہ یہ اپسٹ شکستیں نہیں ہیں، یعنی اقوام عالم جان گیا ہے کہ امریکی گھونسوں میں اب وہ پہلی سی طاقت نہیں رہی ہے۔ سو ایرانی اس کی جنگ کی دھمکیوں سے نہیں گھبرائے، بلکہ ایران نے امریکہ کو ناکو چنے چبا دیے ہیں۔ ٹرمپ کو اس کے جرنیل سمجھا چکے تھے کہ ہم میں اب وہ پرانی بات نہیں رہی، مگر نیتن یاہو نے ٹرمپ کے کان میں سرگوشی کی ٹینشن مت لیجئے، جنگ لڑنی ہی نہیں، رجیم چینج آپریشن ہے، کل ملا کر 94 گھنٹے کی گیم ہے۔ لیکن امریکہ اور اسرائیل کی توقع کے برعکس رجیم چینج کے لیے درجن بھر ایرانی بھی نہ نکلے۔ اس جنگ کے دوران ٹرمپ کو وہ یورپی لیڈرز یاد آئے جن کی پچھلے سال اپنے دفتر میں ٹرمپ نے کلاس روم قائم کر کے تصویر دنیا میں وائرل کروا دی تھی۔ ٹرمپ نے انہیں مدد کے لیے پکارا تو انہیں یقین نہ آیا کہ یہ وہی امریکہ ہے جسے انہوں نے اسی لیے یورپ میں اڈے دے رکھے ہیں کہ یہ ان کی حفاظت کرے گا۔ سو انہوں نے سوچا کہ جو خود کو ایران سے نہیں بچا پا رہا وہ یورپ کو روس سے کیسے بچائے گا۔ یوں نیٹو ممالک نے کہہ دیا کہ یہ جنگ ہماری ہے ہی نہیں اور انہیں ایران سے کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں۔ ایسے میں چین اور روس امریکہ کے سامنے کھڑے ہیں، انہوں نے ایران کے ساتھ کندھا ملا دیا ہے۔ چین نے امریکہ کی ایرانی ناکہ بندی کو غیر قانونی قرار دے دیا اور اپنی معیشت کو نقصان پہنچانے والی ہر پابندی کو ماننے سے انکار کر دیا۔ دوسری جانب روسی صدر نے بھی امریکی صدر کو آگاہ کر دیا ہے کہ اگر اب ایران پر دوبارہ حملہ ہوا تو اس سے امریکہ کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ مڈل ایسٹ ممالک بھی امریکہ کی چھتری سے نکل کر ایشیائی ممالک خصوصاً ترکی اور پاکستان کے ساتھ فوجی اتحاد بنا رہے ہیں۔ ایسے میں امریکہ نے جب تک تھپڑ نہیں مارا تھا تب تک پوری دنیا کو اس کا ڈر تھا، لیکن اب اس نے ہاتھ اٹھا کر اپنی طاقت ظاہر کر دی ہے اور ایران جیسے ملک نے اس کی طاقت کے پرخچے اڑا دیے ہیں۔ ناظرین، بدلتی ہوئی یہ عالمی تصویر محض خبروں کا تسلسل نہیں بلکہ ایک بڑے نظام کی تبدیلی کا اشارہ ہے۔ وہ دنیا جہاں فیصلے ایک ہی طاقت کے گرد گھومتے تھے اب آہستہ آہستہ کئی مراکز قوت میں تقسیم ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ امریکہ آج بھی ایک بڑی طاقت ہے، مگر سوال یہ ہے کہ کیا وہ پہلے جیسا خوف، وہی اثر اور وہی برتری برقرار رکھ سکا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ جب طاقت کو بار بار آزمایا جائے تو اس کی حدیں بھی نمایاں ہو جاتی ہیں۔ ایران کے معاملے نے دنیا کو یہی دکھایا ہے کہ اب صرف دھمکی، پابندی یا عسکری دباؤ ہی کافی نہیں رہا، اب ممالک اپنے مفادات کو زیادہ کھل کر دیکھ رہے ہیں، فیصلے زیادہ خود مختاری کے ساتھ ہو رہے ہیں اور عالمی نظام ایک نئے دور میں داخل ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ تبدیلی وقتی ہے یا مستقل یہ تو وقت ہی بتائے گا، مگر اتنا طے ہے کہ دنیا اب پہلے جیسی نہیں رہی، طاقت کا توازن بدل رہا ہے، سب بندیاں نئی ہو رہی ہیں اور وہ امریکہ جس کا نام ہی کافی سمجھا جاتا تھا اب اسے بھی اپنی پالیسیز اور حکمت عملی پر اثر نو غور کرنا پڑ رہا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔